बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के ऊपर आईएसआई की तैनाती को लेकर काफ़ी ज़्यादा बहस चल रही है। तरह तरह की इन्फॉर्मेशन और ख़बरें भी आ रही हैं और आज वफाकी काबीना का अहम इजलास भी हुआ और उस इजलास में अहम मामलात के ऊपर गुफ्तगू भी की गई। एक तो बताएंगे कि आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान का DGISI की तैनाती के ऊपर क्या रिएक्शन सामने आया है और उसके बाद पहली दफ़ा वफाकी हुकूमत की जानिब से इस सारे मामले के ऊपर बातचीत की गई है। और वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का जो मौक़िफ़ सामने आया है वो ये है कि DGISI की तैनाती का जो प्रोसीजर है वो फॉलो किया जाएगा और अल्टीमेटली जो अथॉरिटी हैं वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है। वज़ीर-ए-आज़म की आर्मी चीफ़ जनरल कमर जावेद बाजवा से गुज़श्ता रात एक अहम मुलाकात भी हुई है। ये मुलाकात तकरीबन 2 से 3 घंटे के ऊपर जारी रही। इस मुलाकात के बाद आज कैबिनेट मीटिंग हुई और उसके बाद हुकूमत की जानिब से एक पॉलिसी स्टेटमेंट सामने आया। आज कैबिनेट की मीटिंग में क्या डिस्कस हुआ, ये सिविल मिलिट्री जो तनाव की सूरत हाल है, ये अब इसका फ्यूचर क्या है और क्या वाकई में इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ कू होने जा रहा है, जो कि आज सारा दिन सोशल मीडिया के ऊपर ख़बरें जो है वो गर्दिश करती रहीं। ये तनाव क्यों पैदा हुआ, सिविल मिलिट्री के ताल्लुकात में क्यों थोड़ी सी दरारें पैदा हुई और अब इसका मुस्तकबिल क्या हो सकता है। राउफ़ क्लासरा साहब काफ़ी सीजन जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने अपने वीलाग में इस बात का इंकशाफ किया था और उसके बाद सारी ख़बरें जो हैं वो शुरू हो गई। और आज भी उन्होंने एक वीलाग किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि आर्मी चीफ, वज़ीर-ए-आज़म और DGISI प्रीवेल करेंगे। लेकिन उनकी जो अगर आप पूरा वीलाग सुने तो उसमें उन्होंने कहा है कि एक जो नई समरी आएगी, हो सकता है वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान जनरल नदीम की जगह के ऊपर किसी और को भी DGISI लगा सकते हैं। लेकिन मीटिंग में क्या तय हुआ है ये जो है वो बेसिकली ख़बर है। और आज इस खबर को कुरेदने की हमने कोशिश भी की। वफाकी काबीना का भी आज अहम इजलास हुआ है और इस इजलास में वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान की जानिब से फवाद चौधरी को कहा गया है कि इसके ऊपर आप पॉलिसी जो स्टेटमेंट है वो देंगे। जो पहले रूटीन की मीटिंग होती है उसमें ये चीज़ डिस्कस नहीं हुई, लेकिन फेडरल मिनिस्टर्स या फिर कैबिनेट के जो मेंबर्स हैं उन पर मुश्तमिल जब 0R होता है तो उसमें वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने थोड़ी सी खुलकर बातें की हैं और प्राइम मिनिस्टर इमरान ख़ान ने कहा है कि सबको रूल्स फॉलो करने चाहिए और रूल्स के ही मुताबिक सबको चलना चाहिए कि जो रूल्स हैं और रूल्स के मुताबिक वज़ारत दिफ़ा एक समरी भिजवाती है, उसमें 3 नाम रिकमेंड किए जाते हैं। उन 3 नामों में से एक नाम सेलेक्ट करना प्राइम मिनिस्टर इमरान ख़ान की और प्राइम मिनिस्टर की वो ज़िम्मेदारी होती है। तो प्राइम मिनिस्टर इमरान ख़ान ने बड़ा वाज़ेह कहा कि कोई इख्तलाफात नहीं है, बस प्रोसीजरल इशू हैं वो हल कर लिए जाएंगे। और उनका जो मौक़िफ़ है अबाउट आर्मी या फिर अबाउट DGISI, उनका कहना था कि मेरे किसी किस्म का कोई इख्तलाफ नहीं है, लेकिन जनरल फैज़ हमीद साहब जो कि इस वक्त DGISI हैं, इनको कंटिन्यू करना चाहिए टिल अफ़गानिस्तान की जो सूरत हाल है वो सेटल नहीं हो जाती। क्योंकि अफ़गानिस्तान में नई हुकूमत कायम हुई है और उसके जो असरात हैं वो पाकिस्तान पर बराह रास्त पड़ सकते हैं। और यही नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में भी सामने आया था कि वहाँ पे जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस पैदा हो सकता है वह उसके असरात जो हैं पाकिस्तान पर आ सकते हैं। और आज यही वजह है कि वफाकी हुकूमत ने जो फ़ैसला किया है कि जो वीज़ा फ़ीस है अफ़गानी नेशनल्स के लिए वो ख़त्म कर दी गई है या फिर उसे कम कर दिया गया है। तो एक अच्छा फ़ैसला है जो कि वफाकी काबीना ने किया। लेकिन साथ में क्योंकि अफ़गानिस्तान से जुड़ा पाकिस्तान का मामला है, अफ़गानिस्तान में अमन है तो पाकिस्तान में अमन है, अफ़गानिस्तान में बदअमनी है तो ज़ाहिर है इसके असरात पाकिस्तान के ऊपर भी पड़ेंगे। ज़ाहिर है इतनी बड़ी जंग अमेरिका यहाँ से लड़ के गया है और जो जंग के बाद भी अमेरिका जैसी सुपर पावर जो इस वक्त मौजूद है वो नेटो फोर्सेस के साथ मिलकर अफ़गानिस्तान को फ़तह नहीं कर सकी और अफ़गानिस्तान के ऊपर मुकम्मल तौर पर कंट्रोल नहीं संभाल सकी। और यही वजह है कि कुछ ना करते चाहते हुए भी वो अफ़गानिस्तान में तालिबान को हुकूमत सौंप कर चले गए हैं। तो उसके असरात पाकिस्तान पर पड़ेंगे। प्राइम मिनिस्टर इमरान ख़ान की बात में किसी हद तक ये वज़न मौजूद है, लेकिन आर्मी का ये समझना है कि ISI जो है वो एक इंस्टीट्यूशन है, वो एक इदारा है और इदारे शख्सियात से नहीं बल्कि इदारे अपने क़ुव्वत के ऊपर चलते हैं, अपनी सलाहियत के ऊपर चलते हैं। तो आर्मी चीफ़ का और आर्मी का ये मौक़िफ़ है कि अगर जनरल फैज़ हमीद साहब चले जाते हैं यहाँ से तो ISI की उस स्ट्रेंथ के ऊपर किसी किस्म का कोई हर्फ नहीं आएगा, क्योंकि एक पूरा एक सिस्टम मौजूद है, एक हायरार्की मौजूद है, तमाम इन्फॉर्मेशन आएंगी। लेकिन प्राइम मिनिस्टर इमरान ख़ान समझते हैं लेकिन इम्पैक्ट जो होता है वो लीडर का इम्पैक्ट ज़ाहिर है होता है। बहरहाल इस चीज़ के ऊपर मामलात थे। प्राइम मिनिस्टर ये समझ रहे थे कि कम अज़ कम इनको मार्च तक
جو ہے وہ کنٹینیو کرنا چاہیے، کیونکہ مارچ کے بعد اگر 6 مہینے 5 مہینے گزر جائیں گے تب تک افغانستان میں بھی کچھ معاملات کلیئر ہو جائیں گے، اس کے بعد اگر تبدیلی کی جاتی ہے تو پھر کر لیں۔ بہرحال بعد میں فواد حسین چودھری صاحب نے پریس کانفرنس کی اور یہ کہا کہ اب جو ہے وہ پروسیس اڈاپٹ کیا جائے گا، جو پروسیس اڈاپٹ ہوگا، اور یہ ایک بڑی اہم بات انہوں نے کی کہ الٹیمیٹلی اتھارٹی پرائم منسٹر ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ نہ پرائم منسٹر آفس چاہے گا کہ پاک افواج کی کچھ اس طریقے سے ان کا مورال ڈاؤن ہو یا ان کا امیج خراب ہو، اور نہ ہی افواج پاکستان چاہیں گے کہ پرائم منسٹر آفس کا یا پھر پرائم منسٹر کا کوئی اس طریقے سے امیج ڈاؤن ہو۔ تو میرے خیال میں ایک فیس سیونگ والی صورتحال ہے، وہ اس کے اوپر اتفاق کیا گیا ہے۔ وزارت دفاع کی جانب سے ایک سمری آئے گی اور اس سمری میں 3 نام ہوں گے۔ یقیناً جو رؤف کلاسرا صاحب ہیں، انہوں نے اپنے ویلاگ میں اس بات کا ذکر کیا کہ ہو سکتا ہے کہ امکان انہیں ظاہر کیا کہ ان کے سورس کا دعویٰ ہے کہ امکان یہ ظاہر کیا کہ ہو سکتا ہے کہ جو نئی سمری آئے اس میں جنرل ندیم کا نام نہ ہو، یا پھر اگر جنرل ندیم کا نام ہو تو ہو سکتا ہے پرائم منسٹر کسی اور کو جو ہے وہ DGISI بنا لیں۔ لیکن میرے جو ذرائع ہیں ناظرین وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہوگا، اور جو نام آئے گا ان میں سے جو اناؤنس کیا گیا ہے ISPR کی جانب سے کچھ روز پہلے کہ جنرل ندیم انجم جو ہیں وہ DGISI ہوں گے، تو یہی DGISI ہی رہیں گے۔ لیکن اب ایک عجیب و غریب قسم کی بحث بھی شروع ہونے جا رہی ہے کہ شاید جنرل ندیم انجم جو ہیں وہ خود سے کہیں کہ میرے نام کی پرائم منسٹر عمران خان نے اگر ان کا کنسنٹ نہیں تھا تو اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں۔ مطلب یہ کہ ابھی ان کی تقرری کا نوٹیفیکیشن نہیں ہوا، ابھی بات چیت ہی ہوئی ہے، تو ابھی سے ہی جو سازشی تھیوریز ہیں وہ شروع ہو چکی ہیں۔ اب معاملہ خراب کیا ہوا ہے، کیوں ہوا ہے؟ ہوا یہ کہ پرائم منسٹر عمران خان کے ساتھ کنسلٹیشن کی گئی اور آرمی چیف نے کنسلٹیشن کی اور ان کے نام کے اوپر بات چیت ہوئی۔ پرائم منسٹر کا یہ موقف تھا کہ اس کے اوپر مزید ڈسکشن کرنی چاہیے، لیکن جیسے ہی روٹین کی پوسٹنگ ٹرانسفرز ہوئی پاک افواج میں، اور اس کے ساتھ ہی یہ بھی خبر سامنے آ گئی کہ DGISI جو ہیں یہ ہوں گے، اور جنرل فیض حمید کو ادھر ٹرانسفر کر دیا گیا۔ ظاہر ہے جو ود ان آرمی ٹرانسفرز ہوتی ہیں وہ آرمی چیف کرتے ہوتے ہیں، اور ISI ہوں یا پھر آرمی چیف یا پھر جو ایئر چیفز ہوتے ہیں یا پھر نیول چیف، جتنے بھی سروسز چیف ہیں، چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف، ان کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ پرائم منسٹر کرتے ہوتے ہیں۔ تو کیونکہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید آرمی کا حصہ ہیں تو اس وجہ سے ان کو ٹرانسفر جب کیا گیا پشاور میں، کور کمانڈر پشاور ان کو لگایا گیا، تو پرائم منسٹر عمران خان سے پھر یہ کنسرن کیا گیا کہ نیا DGISI کون ہوگا۔ لیکن ISPR کی طرف سے اس کا اعلان جب کر دیا گیا تو اس کے بعد سے ایشوز زیادہ پیدا ہونا شروع ہوئے۔ لیکن جو گزشتہ رات آرمی چیف اور وزیر اعظم عمران خان کی ملاقات ہوئی ہے، طویل ملاقات ہوئی ہے، اس ملاقات میں یہ معاملات سیٹل کر دیے گئے ہیں۔ اب ون ون قسم کی سچویشن ہے، اور جو سارا دن سے چیزیں گردش کر رہی تھیں کہ پاکستان میں مارشل لا لگ جائے گا یا پھر کو ہو جائے گا، کیونکہ یہی 12 اکتوبر ہے جب نواز شریف کے خلاف کو ہوا، تو یہی 12 اکتوبر ہے تو پھر عمران خان کے خلاف بھی کو ہونے جا رہا ہے۔ لیکن وہ جو لوگ سمجھتے تھے کہ عمران خان ایک ڈمی پرائم منسٹر ہیں، سارا کچھ آرمی چلا رہی ہے، تو وہ جو تاثر ہے ناظرین وہ کافی حد تک زائل بھی ہوا ہے۔ اور شاید اب تو میں ٹویٹس پہ کچھ دیکھ رہا تھا کہ مبشر زیدی جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ مائنڈ رکھنے والے صحافی ہیں، وہ کہہ رہے تھے کہ ساری سچویشن میں وہ پرائم منسٹر عمران خان کے ساتھ ہیں، اور اسکیپر بیہائنڈ یو اسکیپر یہ بھی، اور بیہائنڈ یو کپتان اور عمران خان ہم تمہارے ساتھ ہیں، اس قسم کے کچھ ٹرینڈز بھی سامنے آ گئے۔ اب یہ جو سارے معاملات ہیں اب سیٹل تو ہو ہی چکے ہیں، لیکن جو لوگ چاہ رہے تھے، یہ سمجھ رہے تھے کہ اس سے آرمی کے درمیان اور سول ملٹری تناؤ ہوگا، افواج اور حکومت کے درمیان جو تصادم کی جو صورتحال ہوگی وہ پیدا ہو جائے گی، تو وہ خطرہ ٹل چکا ہے، وہ معاملات ختم ہو چکے ہیں، اور امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگلے 24 سے 36 گھنٹوں کے درمیان جو ہے وہ سمری آ جائے گی، اس کی اپروول بھی ہو جائے گی اور اس کے بعد نوٹیفیکیشن بھی ہو جائے گا، اور جنرل ندیم جو ہیں وہ بطور DGISI نئے DGISI انہوں نے اپنا چارج سنبھالنا ہے، اور جنرل فیض حمید جو ہیں وہ کور کمانڈر پشاور اپنی پوزیشن جو ہے وہ اپنی ذمہ داریاں جو ہیں وہ سنبھال لیں گے، اور جو اختلافات کی خبریں ہیں وہ یقیناً یہیں رہ جائیں گی۔ تو بہرحال اب انتظار کیا جا رہا ہے کہ کب یہ سمری آئے گی، اور امکان یہی ہے کہ اگلے 102 روز کے اندر جو ہے وہ سمری وزارت دفاع کی جانب سے
بھجوا دی جائے گی. اس میں 3 نام ہوں گے. اس میں جو میری انفارمیشن ہے اس کے مطابق جنرل ندیم کی ہی اپوائنٹمنٹ ہوگی، کیونکہ اگر جنرل ندیم کی اپوائنٹمنٹ نہیں ہوتی تو پھر اختلافات بڑھنے کا امکان موجود ہے. لیکن پی ایم اور آرمی چیف کی جو ملاقات ہوئی اس کے اندر سارے معاملات یہ ختم ہو چکے ہیں. تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر اور نئے ایشو کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک مجھے اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو.